عهدي على ديني على أرض تلاقيني أنا لأهلي أنا فديهم أنا دمي فلسطيني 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 أنا دمي فلسطيني على عهدي على ديني على أرض تلاقيني. यहाँ पे जब एक शख्स इसराइल का झंडा लगा के इसी प्रेस क्लब के अंदर बैठा हुआ था तो हमारे कायद शहीद सियालवी भाई ने आके उसको फाड़ा. वो सताई से बैठा रहा, किसी के अंदर इतनी हिम्मत नहीं हुई, मरकज़ के अंदर बैठा रहा, लेकिन शहीद भाई ने आके फाड़ा. हमारी जो हुकूमत वक्त से हमारा मुतालबा है, अरबाब इख्तियार से मुतालबा है, OIC का जो अगला इजलास है वो कम से कम आप पैलेस्टाइन में बुला लें. इनका हल OIC के पास भी नहीं है, इनका हल अक़वाम मुत्तहिदा के पास भी नहीं है. इनका हल भी सिर्फ और सिर्फ वही है जो तालिबान ने रूस जैसी बड़ी ताकत का अफगानिस्तान में किया है या जो नेटो के टुकड़े टुकड़े अफगानिस्तान में हुए. इंशाअल्लाह इसराइल का हल भी जिहाद ही के ज़रिए. देखिए, मैं शाह महमूद कुरैशी साहब के बयान से काफ़ी खुश हुआ हूँ जो उन्होंने इसराइल को धमकी दी है. इसी तरह हमारे लीडर अगर धमकियाँ देंगे तब ये लोग इनको समझ आएगी. अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इस टाइम स्टेट यूथ पार्लियामेंट के मरकज़ी कायदीन हमारे साथ जो यंग हैं हमारे साथ मौजूद हैं. आइए इनके सबसे पहले तारुफ भी इनके मुंह से खुद सुनते हैं और यहाँ पे आने का मकसद क्या है इसको भी जानते हैं. अस्सलाम वालेकुम सर. वालेकुम अस्सलाम जी. वक्कास भाई अपना थोड़ा सा तारुफ भी करवा दें और ये बता दें क्या है यहाँ पे स्टेट यूथ पार्लियामेंट की तरफ से क्या पैगाम आप लेकर आए. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, सलातो वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह. मेरा नाम मलिक वक्कास सलीम अवान है और मैं स्टेट यूथ पार्लियामेंट का फाउंडिंग मेंबर भी हूँ और इस वक्त एडवाइजरी कमेटी को हेड भी कर रहा हूँ स्टेट यूथ पार्लियामेंट को. आप यूँ समझें कि SFP के थिंक टैंक के अंदर हम लोग आते हैं अल्हम्दुलिल्लाह. और इस वक्त स्टेट यूथ पार्लियामेंट की तरफ से आज के दिन अल्हम्दुलिल्लाह हम लोगों ने पूरे पाकिस्तान के अंदर मेरे ख्याल है कि 50 से ज़ायद अज़ला के अंदर हम लोगों ने आज प्रोटेस्ट रखा हुआ था प्रेस क्लब्स के सामने. और आज हमारा पैगाम, हालांकि रिवायती तौर पे तो हमारा एक सांस जो है वो थोड़ा सा हम राइटिस्ट विंग से ताल्लुक़ रखते हैं तो थोड़ा सा स्ट्रिक्ट होता है या हम अक्सर हुकूमत को तनकीद का निशाना बनाते हैं, तनकीद बराए इस्लाह करते हैं. लेकिन आज का हमारा पैगाम ये है कि हम अपनी हुकूमत के साथ, अपनी पाक फ़ौज के साथ, इवन जो अपोजिशन है उसके साथ आज हम उसके साथ खड़े हैं. सिर्फ खड़े किस चीज़ के लिए हैं कि अगर कोई शख्स, और चूँकि हम तो अपना एहतजाज ही रिकॉर्ड करा सकते हैं, हम यहाँ पे ज़्यादा से ज़्यादा यही कर सकते हैं कि हम यहाँ पर अपनी तरफ से नारे लगाएं, अपनी तरफ से रैलियाँ निकालें और ये पैगाम पहुँचाएं कि पाकिस्तान के मुसलमान बल्कि पूरी दुनिया के मुसलमान जो हैं वो फ़लस्तीन के मुसलमानों के साथ खड़े हैं. और मुसलमान पूरी दुनिया के अंदर जो 1.5 अरब मुसलमानों का तबका है वो बिल्कुल एक जान है. और अगर किसी एक को के साथ भी कोई ख़राबी पैदा होगी तो उसके अंदर जो है वो हम सारे उनके साथ खड़े हैं. और दूसरी सबसे इम्पॉर्टेंट बात ये, मैं स्टेट यूथ पार्लियामेंट के प्लेटफॉर्म से आज ये पैगाम देना चाहता हूँ कि मैं उस तरह वो लंबे चौड़े बुलंदो बांग दावे तो नहीं करूँगा कि हम 5, अगर हुकूमत या पाक आर्मी जो है वो जहाद का ऐलान करती है तो हम 5 लाख मुजाहिदीन देंगे और हम 12 लाख मुजाहिदीन देंगे, इस तरह की तो कोई बात नहीं करूँगा. लेकिन मैं अपने एंड पे ये कहना चाहता हूँ कि अगर गवर्नमेंट को पढ़े लिखे नौजवानों की ज़रूरत है जो थिंक टैंक का काम करें, जो क्रिटिकल एनालिसिस निकाल के दें, जो OIC में, यूनाइटेड नेशंस के अंदर, इंटरनेशनल फोरम्स पे प्रेजेंटेशन के लिए चाहिए, तो मैं 50 ऐसे नौजवान जो रेलेवेंट फील्ड से भी हैं, जिनकी रिसर्च भी है, वो आज देने का ऐलान करता हूँ. और ये भी साथ बताना चाहता हूँ कि हम इंशाल्लाह अपने मुल्क के लिए और उम्मत मुसलमान के लिए फ्री ऑफ कॉस्ट काम करने के लिए तैयार हैं. और फिर वही आखिर पे बात है जी कि जुल्म तो जुल्म है, बढ़ता है तो मिट जाता है. तो इंशाल्लाह हम बड़े पर उम्मीद हैं. कल सीज़ फायर का जो मामला है वो हो गया है और पूरी दुनिया के मुसलमान और ख़ास तौर पे पाकिस्तान के मुसलमान और फिर हम बीइंग स्टेट यूथ पार्लियामेंट हम हमेशा फ़लस्तीन के साथ भी खड़े हैं. और हमने तो पहले से ही हमारे जो क़यादत मोहम्मद अली जिन्ना जिन्होंने पाकिस्तान को बनाया, उन्होंने ये बताया था कि जी इसराइल एक नाजायज़ रियासत है. और हमने तो पहले दिन से इसराइल को तस्लीम नहीं किया. यहाँ पे जब एक शख्स इसराइल का झंडा लगा के इसी प्रेस क्लब के अंदर बैठा हुआ था तो हमारे कायद शहीद सियालवी भाई ने आके उसको फाड़ा. वो सताई से बैठा रहा, किसी के अंदर इतनी हिम्मत नहीं हुई, मरकज़ के अंदर बैठा रहा, लेकिन शहीद भाई ने आके फाड़ा. तो हम तो पहले दिन से इनके ख़िलाफ़ हैं और जो कि पाकिस्तान के कॉन्स्टिट्यूशन के भी मुताबिक है. तो मेरी दरख्वास्त है पूरे पाकिस्तान के मुसलमानों से कि यकजा हो जाएं, इकट्ठे हो जाएं, अपने आपसी जो इख्तलाफात हैं उनको मिटा दें और कोशिश करें कि एक ऐसा प्लेटफॉर्म और एक ऐसी आवाज़ हो जो कि दुनिया तक पहुँचे और उससे कोई बेहतरी आ सके. अस्सलातु वस्सलामु अलैका सय्यदी या रसूलल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका सय्यदी या हबीबल्लाह. हुकूमत की जानिब से जो हुकूमत अमली बनाई गई है उस पर आप अगर बात कर रहे हैं तो थोड़ी देर पहले यहाँ पे हुकूमत की जानिब से प्रोटेस्ट किया गया. बहुत अच्छा प्रोटेस्ट था. कोई 150-200 बंदे यहाँ थे. वो बारी बारी सब अपना तफरका डाल के हर बंदा अपनी वो PR के लिए आ रहा था.
تو بڑی دیکھ کی خوشی بھی ہوئی کہ دیر آئے درست آئے، لیکن اس پہ بڑا میں ایک بات کرنا چاہوں گا کہ دیکھیں ایک مانگنے والا آتا ہے نا، تو وہ ایک بندے سے کچھ مانگتا ہے تو آگے سے وہ بندہ کہتا ہے جی میرے پاس کچھ نہیں ہے، تو آگے سے مانگنے والا سے کہتا ہے کہ تم بھی کشکول پکڑو اور ہمارے ساتھ آؤ اور روڈ پہ چلے جاؤ، دونوں مل کے مانگتے ہیں۔ تو بات مثال یہی ہے، دیکھیں ہم بڑا احترام کرتے ہیں اپنے اداروں کا اور سر چیزیں، ہم بھی وہی جوان ہیں جنہوں نے الیکٹ کیا تھا جو بھی معاملات ہم لے کے آئے، تو آج ہمیں یہ دن دیکھنا پڑ رہا ہے۔ بہرحال ہماری جو حکومت وقت سے ہمارا مطالبہ ہے، ارباب اختیار سے مطالبہ ہے کہ OIC کا اگلا جو اجلاس ہے، زیادہ نہیں ہم آپ سے کہتے ہیں کہ آپ زیادہ ان کے ساتھ کھڑے ہو جائیں، ایٹ لیسٹ آپ اتنا اعلان کر دیں، آپ اجلاس بھی نہ بلائیں، OIC کا جو اگلا اجلاس ہے وہ کم سے کم آپ پیلسٹائن میں بلا لیں، جس کے تھرو ہم میسیج کریٹ کر سکیں کہ مسلم ممالک جو ہیں وہ پیلسٹائن کے ساتھ کھڑے ہیں۔ رمضان شریف سے پہلے آئی تھنک وہ آپ کی پریس کانفرنس تھی جس میں آپ نے کہا تھا کہ جی اب عید کے بعد جو نا وہ تنظیم کا اعلان کیا جائے گا، تو شہید بہیر کو تو جو نا وہ 4 شیڈول میں ڈال دیا گیا ہے، تو کیا آگے کے معاملات کیا دیکھتے ہیں اور اعلانات کہاں تک پہنچے؟ اصل میں ہم نے اعلان کیا تھا کہ 27 رمضان کو جس دن پاکستان مارز وجود میں ہے اس دن انشاءاللہ ہم ایک سیاسی جماعت کا اعلان کریں گے، اور ہماری تیاری بھی الحمدللہ مکمل تھی، اور ہم نے بلکہ کچھ سرپرائز دینے کا اعلان کیا تھا، وہ سرپرائز ابھی بھی ہم نے دبا کے رکھے ہوئے ہیں، اور انشاءاللہ جب ہم لوگ آئیں گے تو اللہ کے حکم سے آپ دیکھیں گے کہ اس ملک کے اندر ایک دفعہ آپ کو حقیقی تبدیلی نظر آئے گی، وہ نہیں جو اس وقت آج ہم نے دیکھی کہ یہاں ہر MNA جو آ رہا تھا، ہر سینٹر آ رہا تھا، 50 بندے ساتھ لے کے آ رہا تھا۔ آپ کو انشاءاللہ نوجوان آئیں گے، قیادت کے اندر نظر آئیں گے، اور پارٹی کی رجسٹریشن کے حوالے سے اور باقی معاملات جو ہیں وہ اس طرح سے ابھی کیری نہیں کیے جا سکتے، تو ہم نے تھوڑا سا اس کو ڈیلے کیا ہے۔ انشاءاللہ امید ہے کہ اگست کے مہینے کے اندر ہم اس کا اعلان کریں گے، اور بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ انشاءاللہ اس کے اندر آپ کو پھر ہم انشاءاللہ بتائیں گے۔ بہت شکریہ سر، بہت شکریہ۔ اس ٹائم اسٹیٹ یوتھ پارلیمنٹ کے اسلام آباد کے صدر ہمارے ساتھ موجود ہیں، ینگ ہیں ماشاءاللہ سے، بڑا اچھا پیغام لے کر یہاں پر آئے ہیں اور بڑی تعداد میں یہاں پہ لوگوں کو لے کر آئے ہیں۔ آئے جانتے ہیں کہ یہ کیا پیغام لے کر یہاں پر آئے ہیں۔ السلام علیکم۔ نحمد و نصلی علی رسول الکریم، اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے تو میں یہ کہتا ہوں کہ کچھ لوگ یہ پیغام پھیلاتے ہیں سوشل میڈیا پہ، یہ پیغام پھیلاتے ہیں کہ باہر نکلنے سے کیا ہوگا، یہاں پہ احتجاج کرنے سے کیا ہوگا، ہمیں آگے بڑھنا چاہیے، عملی طور پہ میدان میں اترنا چاہیے۔ تو میرے نزدیک حدیث شریف کا مفہوم ہے کہ ایمان کے 3 درجے ہیں۔ پہلا درجہ یہ ہے کہ آپ ظالم کے خلاف عملی طور پہ میدان میں اتریں، جو کہ ہمارے طالبان بھائی افغانستان میں، ہمارے کشمیری مجاہدین کر رہے ہیں، یا فلسطین میں حماس کے لوگ کر رہے ہیں، وہ سب سے اولا درجہ ہے اس ایمان کا۔ ایمان کا دوسرا درجہ یہ ہے کہ آپ اس کے خلاف آواز بلند کریں، ظلم کے خلاف آواز بلند کریں، اور ایمان کا سب سے ادنا درجہ یہ ہے کہ آپ اپنے دل میں اس کو برا جانیں۔ ہم الحمدللہ اگر اس طور پہ باہر نہیں نکل سکتے، عملی میدان میں نہیں جا سکتے، ٹینک جہاز ہمارے کنٹرول میں نہیں ہے کہ ہم حکم دیں اور میزائل چل جائیں، ہم حکم دیں تو F-16 جا کے وہاں پہ حملہ آور ہو جائے، لیکن ہمارے بس میں یہ ہے کہ ہم آواز بلند کریں، اس لیے ہم باہر نکلے ہیں۔ کل روز قیامت ہم اللہ تعالیٰ کے ہاں یہ جواب دے سکتے ہیں کہ یا خدایا جو ہمارے بس میں تھا، ہم نے عملی میدان میں باہر نکل کے ظلم کے خلاف آواز بلند کی ہے۔ اور دوسرے نمبر پہ ان کا حل OIC کے پاس بھی نہیں ہے، ان کا حل اقوام متحدہ کے پاس بھی نہیں ہے۔ اقوام متحدہ کا سب سے بڑا انصاف کا لمبردار امریکہ واضح طور پر اسرائیل کے حق میں بات کر رہا ہے، اسرائیل کی حمایت کر رہا ہے، تو ان کا حل بھی صرف اور صرف وہی ہے جو طالبان نے روس جیسی بڑی طاقت کا افغانستان میں کیا ہے، یا جو نیٹو کے ٹکڑے ٹکڑے افغانستان میں ہوئے۔ انشاءاللہ اسرائیل کا حل بھی جہاد ہی کے ذریعے۔ جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ تعارف کروائیے۔ میرا نام شراز خان ہے، PTI سے میرا تعلق ہے، اور ہم اس جذبے سے ادھر آئے ہیں کہ گورنمنٹ ہمیں اس بات کی اجازت دے، اگر یہ لوگ سیز فائر نہیں کرتے ہیں تو پھر گورنمنٹ ہمیں اس بات کی اجازت دے، لوگ تنظیموں کو بحال کرے اور اجازت دے کہ یہاں سے جہادی لوگ یہاں سے جانا شروع ہو جائے۔ اگر ہم لوگ اپنے مسلمان بھائیوں کا دفاع آج نہیں کرتے تو کل ہمارے اوپر بھی یہ وقت آ سکتا ہے، ہماری بھی حالت ہو سکتی ہے، جس طرح آج ہماری مائیں بہنیں بچے وہاں پہ جن کے ساتھ جو ظلم ہو رہا ہے، وہ سیم حالت ہمارے اوپر بھی آ سکتی ہے۔ ہمارے حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ مسلمان کا بھائی ہے، اگر اس کو حقیقی نظر پہ دیکھے، جس طرح ہمارا سگا بھائی گھر میں ہے، اسی طرح ہمارا وہ جو فلسطین میں بھائی ہے، وہ جو ہمارا کشمیر میں بھائی ہے، وہ جو ہمارا برما میں بھائی ہے، وہ جو ہمارا مصر میں شام میں بھائی ہے، وہ سب ہمارے اسی طرح بھائی ہے۔ اگر اس جذبے کو ہم اپنے سے نکال دیتے ہیں تو پھر ہم اپنے مسلمان ہونے پہ ہمیں شک آ جائے گا۔ تو اسی لیے ان کو چاہیے کہ تنظیموں کو بحال کرے، تاکہ جو مسلمانوں کا ایک مورال تھا، ایک ساکھ بنی ہوئی تھی، وہ ساکھ یہ خود ختم کر رہے ہیں، اس کو یہ خود اچھا یہ بتائیں کہ گورنمنٹ نے، ہماری آرمی نے اس ٹائم تک جو بھی سٹانس لیا ہے، چاہے وہ اقوام متحدہ میں جا کے لیا ہو، OIC میں لیا ہو، تو اس سے آپ کس حد تک مطمئن ہیں؟
देखिए, मैं शाह महमूद कुरैशी साहब के बयान से काफ़ी खुश हुआ हूँ जो उन्होंने इसराइल को धमकी दी है। इसी तरह हमारे लीडर अगर धमकियाँ देंगे तब ये लोग इनको समझ आएगी। यही वक्त है कि मुस्लिम उम्मा के जो लीडरान है, जिस तरह हमारे तैयब उर्दगान है, इमरान खान साहब है, इनको चाहिए फ्रंट फुट पे आके इसमें अपना किरदार अदा करें और हर हद तक की कोशिश करें। नाजरीन, मज़ीद दिलचस्प और मालूमाती वीडियोस देखने के लिए हमारे YouTube चैनल देखो बोलो पाकिस्तान को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। शुक्रिया।